बेगम चाय ला दो, बेगम खाना कब पकाओगी, बेगम मेरे कपड़े धो दो। अच्छा, मैं ये जो वजीफ़ा है आपको जब बताने लगा तो ईया का नाबुदू व ईया का नस्ताइन, इसकी मैंने तफसीर पढ़ी। एक होता है तर्जमा है जी, और एक होती है तफसीर जी। तो उसमें बताया गया है कि अब देखो हम अल्लाह को क्या कहते हैं कि हम तेरी ही इबादत करते हैं और तुझी से मदद मांगते हैं, कहते हैं ना। तो बहरहाल मैं ये वजीफ़ा आपको बताने लगा हूँ इंशाअल्लाह ताला। इसका मैं एक राज आज आपको बताऊंगा, इसमें छुपा हुआ इंशाल्लाह। ये देखें, महंगाई का ज़माना है, सख्त तकलीफ है। यकीन करें कि बड़े बड़े मगरमच्छ लोग, अब ये मैं बस वो रवानगी में कह रहा हूँ, लोगों को मगरमच्छ नहीं मैं कह रहा, ठीक है ना। यानी ताकतवर लोग हैं जी, मालदार लोग भी कांप चुके हैं महंगाई की वजह से। और ये नहीं कि हमारे मुल्क में है, ये वर्ल्ड वाइज है, बहुत महंगाई हो चुकी है। और इस महंगाई के तूफान में भी इंशाल्लाह अगर आप ये राज जान गए जो मैं आपको बताने लगा हूं, तो 7 नस्लें भी तुम्हारे खाती रहेंगी तो रिज़्क खत्म नहीं होगा। बिकॉज कि मैंने देखा हुआ है, ऐसे लोगों को देखा हुआ है जो ये अमल करते हैं। ये पढ़िए क्या लिखा है, ईया का नाबुदू व ईया का नस्ताइन, हैं जी, हम तेरी ही इबादत करते हैं और तुझी से मदद मांगते हैं। जबकि किसी को हम कह रहे होते हैं भाई यार थोड़ी सी मदद करना यार, पैसे दे, तो फिर ये रब से ही मदद मांगना है। मैंने तफसीर पढ़ी, कुरान में तफसीर मैंने पढ़ी, उसमें लिखा है हकीकी मददगार अल्लाह है जी। ये लिखा हुआ है मेरे सामने, हकीकी मददगार अल्लाह ताला है, क्योंकि वो ज़ाती तौर पर कादर है, मुस्तकिल मालिक है, गनी है, बेनियाज है। और जबकि अल्लाह ताला के जो बंदे हैं जिनसे हम मदद मांग लेते हैं, बीवी चाय पका दे, खाना गर्म कर दे या पका दे, या मतलब कपड़े धो दे, या बुजुर्गों के मज़ार पर जाके हम कहते हैं मालक इनको इसाले साहब हम पहुँचाने के बाद इनके वसीले से तुझ से मांगते हैं। बुजुर्गों से नहीं मांगना, उनका वसीला इख्तियार करना है, क्योंकि वसीला जायज़ है, किसी गैर अल्लाह से मांगना गलत है। तो यहाँ पर लिखा है कि जो अल्लाह ताला के मकबूल बंदे हैं उनकी अता, वो अल्लाह की अता से मददगार होते हैं जी। तो याद रखिए कि जब तुम शिरक ना करोगे ना, तो फिर तुम्हें रब बड़ा अता करेगा। तुम्हें जब तुम किसी बंदे को, मैं एक छोटी सी आपको चाबी, ये देखें चाबी, ये कौन सी चाबी है नजर आ रही है, ये कामयाबी की चाबी है। इस वजीफे के साथ मैं आपको फ्री ऑफ कॉस्ट दे रहा हूं, फ्री ऑफ कास्ट। देखो, तुम हमेशा एक दिल में बात रखो कि बीवी से, बहन से, या घर की कोई मतलब है कि फर्द है जिससे तुम चाय पकवा रहे हो, खाना पकवा रहे हो, या कपड़े धुलवा रहे हो, तो अपनी मदद ले रहे हो, तो ये दिल में रखो कि ये रब के हुक्म से कर रहा है मदद। देख लें, अब रब तो नहीं, वो बंदा कर रहा है जी। अब रब ने उसे इख्तियार दिया है कि भाई तू कर, वसीला, ये वसीला है जड़ा अल्लाह दे वलियां दा करदा ए संग, उस कच ते भी आंदा ए हीरे दा रंग, ते उस हीरे दा कोडी भी रैंदा नहीं मुल, जड़ा टुट जाए गिर के किसे हारी चो। अब एक हार हो ना हीरो का, वो टूट जाए तो गिर जाए, आगे पीछे बिखर जाए, गुम जाए, फिर क्या उसका तो कोडी मुल नहीं रहेगा। इसी तरह कि अल्लाह ताला को ही यानी कि मददगार मानो, लेकिन जो गैर अल्लाह तुम्हारी मदद करता है उनको अल्लाह ने तौफीक दी है और उनको तुम्हारे काम पर अल्लाह ने लगाया। तो अमल आपको एक बताने लगा हूं, यानी उस आयत का जिसका मतलब ही ये है क्या कि हम तेरी ही इबादत करते हैं और तुझी से ही मदद मांगते हैं जी। तुम ही से मांगे तुम ही दोगे, तुम्हारे ही दर से लो लगी है। तो अमल बताता हूं, आपसे गुजारिश है इस वीडियो को लाइक कीजिए, एक कमेंट भी कर दें, और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लें। दोस्तों, मैं एक अरबपति बंदे को जानता हूं, अरबपति, लाखपति, करोड़पति नहीं, अरबपति बंदा है। उसका ये वजीफा है ईया का नाबुदु व ईया का नस्ताईन। यानी पता नहीं अब दिल से कहता है कि नहीं, लेकिन मैंने बड़ा देखा है कि वो बंदा इतना वो पैसे में नहा गया,
ٹھیک ہے، اللہ تعالیٰ دن بدن اس کو امیر ہی کرتا جاتا ہے، جتنا وہ کھاتا ہے اتنا ہی اسے بڑھتا ہے۔ تو عمل اس طرح ہے کہ آپ نے کرنا اس طرح ہے کہ جب بھی نمازیں، کوئی بھی نماز پڑھو آپ یہ عمل کر لو، لیکن خاص کر نماز مغرب کے بعد، ٹھیک ہے، ایک بار سورہ الواقعہ پڑھنے کی عادت بناؤ۔ اور یہ جو سورہ فاتحہ ہے نا جی، الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین، اور اس کے بعد یہ آیت ہے ایاک نعبد و ایاک نستعین۔ یہاں پر اکیلے لکھ کے بتانا جی ان کو، صرف ایاک نعبد و ایاک نستعین۔ یہ جو آیت ہے نا جی دوستو، اس کو آپ 33 مرتبہ پڑھ کے، ٹھیک ہے، اس مہنگائی کے شدید دور میں آپ پانی پر تو دم کر کے اس کو پئیں، لیکن جو آپ کے گھر میں تھوڑا بہت راشن پڑا ہے، چنے ہیں، چنے کی دال ہے، چاول ہے، کوئی مونگ کی دال ہے، مسر کی دال ہے، اس پر لازمی دم کرو ہے۔ سورہ الفاتحہ 11 بار پڑھ لو نماز مغرب کے بعد۔ جب آپ یہ نماز مغرب پہلی نماز ہوتی ہے رات کی، پتہ ہے آپ کو، رات میں یہ 2 نمازیں ہوتی ہیں، ایک عشاء، ایک مغرب اور عشاء، اور جو فجر ہے یہ دن کی صبح کی نماز ہے، ہوتی اندھیرے میں ہی ہے لیکن اس وقت صبح صادق ہو چکا ہوتا ہے۔ تو یہ پہلی نماز ہوتی ہے، اس میں آپ نے 11 بار سورہ فاتحہ پڑھنی ہے، اور سورہ فاتحہ میں آپ نے یعنی اس طرح پڑھنا ہے نا، الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین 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 ایاک نعبد و ایاک نستعین، ٹھیک ہے، یہ 33 بار پڑھ کے نا، اس کے بعد دوستو آپ نے باقی جو صورت ہے ایاک نعبد و ایاک نستعین اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین آمین، یہ صورت 11 بار پڑھیں۔ لیکن جب اس آیت پر آئے نا، ہیں جی ایاک نعبد و ایاک نستعین، اس کو 33 بار پڑھیں اور پانی پر دم کریں، پانی پر دم کر کے اس کو جو آپ کے گھر میں راشن ہے، اچھا ایک مثال ہے، نہیں ہے یار ہمارے گھر میں دال نہیں ہے، چاول نہیں ہے، کچھ نہیں ہے، مرچ پڑی ہوگی، نمک تو پڑا ہوگا نا، نہیں تو چینی تو ہوگی نا، جو آپ اپنے باورچی خانے میں، کچن میں، ہیں جی کچن میں جو آپ باورچی خانے میں جو راشن کے طور پر استعمال کرنے والی چیز رکھتے ہو، اس کو دم کر دو، تمہارے گھر سے غریبی نکل جائے گی۔ یہ عمل کر کے دیکھو، یہ اس خاص کر شدید مہنگائی کے دور میں مجھے مار گئی مہنگائی، یعنی تمہارے تمام اخراجات اللہ تعالیٰ اپنی عطا سے بہترین طریقے سے پورے فرمائے گا۔ عمل کیجئے اور انشاءاللہ تعالیٰ آپ نے دیکھنا ہے، مجھے دعاؤں میں خود آپ یاد رکھو گے انشاءاللہ تعالیٰ، اور آپ کی ہر پریشانی اللہ دور کرے گا۔ بہت شکریہ، اپنے بھائی عمران طاہر کو اجازت دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔